बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, मैं आपको सारी आज खबरें देने से पहले, सारे मामलात से पहले जॉन एलिया का एक शेर सुनाना चाहता हूँ। और ज़ाहिर बात है, जॉन एलिया ने जिस पैराए में कहा था ये उस बात तो नहीं है। उन्होंने कहा था कि शर्म, दहशत, झिझक, परेशानी नाश से काम क्यों नहीं लेती। आप, वो, जी, मगर ये सब क्या है, तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती। कोई जाके जॉन एलिया को बताए कि आप उस जमाने में कहते थे तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती। अब नाम लेने के ऊपर मुकदमा दर्ज होता है, नाम लेने के ऊपर एफआईआर दर्ज होती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, गेम फुल ऑन है। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी के साथ एक और गद्दार को गिरफ्तार कर लिया है। और गद्दार का जुर्म यह है कि उसने नाम क्यों लिया है। और मजे की बात यह है कि अब गद्दार और नाम लेना और गुस्सा भी हमें मर्जी से आता है। यानी मेरे सामने दो शख्स नाम लें, एक ही काम करें, तो मैं एक शख्स के ऊपर गुस्सा करूंगा, कमजोर है। आजकल निशाना बनाना है, आजकल निशाने इबरत बनाना है। लेकिन सेम उस टाइम के ऊपर कोई और तगड़ा आदमी नाम ले और वो नाम ले जो मेरे साथ आजकल है, तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। आज से चंद रोज पहले चौधरी एतजाज एहसन ने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर खड़े होकर जो शरीफ खानदान के मुकदमात के अंदर अभी छुटकारा मिल रहा है उसके हवाले से उन्होंने बात की थी और कहा था कि इन मुकदमात को क्लियर किसने करवाया है। और इन मुकदमात को जो कहते थे कि हाथ की तली पर लिखे हुए हैं, यानी इतने साफ ओपन एंड शट वाला जो केस होता है, वो सूरत हाल थी। लेकिन उसके बावजूद ना तो एतजाज एहसन के खिलाफ किसी को गुस्सा आया, ना किसी का ट्वीट आया, ना किसी का रद्देमल आया, ना उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई। हत्ता कि रात को टीवी पर बैठ के कहा मुझे को बुलाए तो मैं उसका जवाब दूंगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऑफिशियली उस से कोई उनको ना लाताल्लुकी का ऐलान किया, ना मजम्मत की वहीं की वहीं। लेकिन कल, आज मैंने आपको सुबह सवेरे वाली वीडियो में बता दिया था, वीडियो चूंकि रात को मैंने रिकॉर्ड की थी तो आपको सुबह आपने देखी, तो मैंने आपको बता दिया था कि आजम सवाती ने ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने नाम लिया है। तब देखिए आजम सवाती की गिरफ्तारी होती है, उनके खिलाफ ट्वीट आता है, क्या होता क्या। तो जनाब, वीडियो आप तक पहुंचने से पहले रात को 3 बजे आए जवान और उन्होंने कहा कि देखें, मुल्क का गद्दार है और मुल्क का गद्दार अपर हाउस का मेंबर है, तो इस गिरफ्तार को फौरी गद्दार को गिरफ्तार करना बहुत ज़रूरी है। और उस गद्दार को रात को गिरफ्तार किया। फिर उस गद्दार ने जो एजेंसीज ने उसके साथ सलूक किया उसने वो भी बताया, उसकी बेटी को बाहर खड़ा किया गया उसने वो भी बताया। उसके ऊपर आजम सवाती को अब बताया ये गया है कि उनके खिलाफ जो एफआईआर दर्ज हुई है, मैं आपको इब्तदाई तौर पर बता देता हूँ कि जो एफआईआर है उसके अंदर ये बताया गया है कि जनाब उन्होंने एक भरपूर कोशिश के जरिए, बताया गया आजम सवाती ने अपने ट्वीट्स के जरिए जवानों और अवाम में आर्मी चीफ और फौज के खिलाफ नफरत पैदा करने की सोची समझी कोशिश की है। और ये साइबर क्राइम्स के अंदर एफआईआर है और अब बाकायदा तौर पे उनको अदालत में पेश किया गया। अदालत में पेश करने के बाद उनका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है एफआईए को दे दिया गया। उसके बाद पिम्स में उनका मुआयना होगा। लेकिन आजम सवाती आज जब पहुंचे तो पहुंचने के बाद आजम सवाती से पूछा गया कि आपके साथ हुआ क्या है, आपको गिरफ्तार किसने किया है। तो आजम सवाती ने अपनी जबान से सहाफियों को खुद बताया। जरा मैं चाहता हूं कि आप वो सुन लीजिए, बाकी बातें हम बाद में करते हैं। ये आजम सवाती की अदालत पेशी के मौके के ऊपर गुफ्तगू है। स्वादी साहब, क्यों आपको गिरफ्तार किया गया, क्या आप पे एलिगेशन लगा है? एलिगेशन तो आपको मालूम है, कानून की खिलाफवर्जी कोई नहीं, फंडामेंटल राइट्स की खिलाफवर्जी कोई नहीं, आइन की खिलाफवर्जी कोई नहीं, सिर्फ एक काम दिया है बाजवा का और ये खिलाफवर्जी। नहीं, किसने गिरफ्तार आपको किसने किया है? ये एफआईआर किस केस में? नहीं एफआईआर, लेकिन एजेंसियों ने मुझ पर जो तशद्दुद किया गया है वो एजेंसियों ने किया है। तो गिरफ्तार किस जुर्म में किया गया? कपड़े निकाले गए हैं पार्लियामेंटेरियन के, कौम और मुल्क को बता रहा हूँ, जब तुम्हारा हशर ये होगा। आपको गिरफ्तार किस जुर्म में किया गया? कानून की पासदारी नहीं। स्वाति साहब, किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया? ट्वीट करने पे एक ट्वीट करने पे, लेकिन ट्वीट करने वाला तहरीक इंसाफ से है, इसलिए इसको गिरफ्तार करना जरूरी है। कोई कैमरे के सामने खड़ा होकर अपनी जबान से एतजाज एहसन नाम ले, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। तो अब आपके पास है, अब इस वक्त उन्होंने बताया कि मैंने नाम किसका लिया है। नाम लेना जुर्म है, कानून की कोई खिलाफ वर्जी नहीं है। लेकिन चूंकि आप मुल्क के वजीर आजम की ऑडियो टेप्स आ जाएं, मुल्क के वजीर आजम के बारे में कैंपेन हो जाए, मुल्क के वजीर आजम जो कुछ हो जाए, किसी की कोई तौहीन नहीं होती। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में कुछ ऐसी डेडलाइंस हैं, कुछ ऐसी शख्सियात हैं, कुछ ऐसे पावरफुल क्वार्टर्स हैं, उनके बारे में आप बात करेंगे तो आपको उसका कर्ज चुकाना पड़ेगा। खान साहब ने इसके ऊपर फौरी तौर पर अभी थोड़ी देर पहले जब वो रावलपिंडी के अंदर खिताब करके स्टूडेंट्स आए
اس کے اوپر بھی تکلیف ہے بہت سارے لوگوں کو کہ خان صاحب اداروں میں جا کے اشتعال پھیلا رہے ہیں. بھائی تعلیمی اداروں میں جا کے ینگ جنریشن سے انٹریکٹ کرنا, اپنا کیس ان کے سامنے پیش کرنا دنیا جہان میں ہوتا ہے, یہ کون سی بات ہے. لیکن اس کے اوپر بھی تکلیف ہے. خان صاحب جیسے ہی وہاں سے نکلے ان کا یہ بنانا ریپبلک بنا دیا ہے, شرم بھی نہیں آتی. اور سب سے خوبصورت رد عمل آج شہباز گل صاحب کا ہے. شہباز گل صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہمیں اندازہ ہے کہ آپ کمزور ہیں اور آپ کی کمزوری اپنی جگہ پہ, لیکن آپ انہوں نے کہا میرے سمیت کسی بھی تحریک انصاف کے جوان کو گرفتار کر لیجئے, لیکن مہربانی کر کے کسی بزرگ کو ننگا مت کیجیے گا. جبکہ فواد چوری نے کہا کہ جناب ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے. اسد عمر نے کہا گرفتاری قابل مذمت ہے جناب اور آپ فوراً رہا کریں. لیکن کمال بات یہ ہے کہ سینیٹر سیف اللہ نیازی کو عدالت کے ہاتھے سے گرفتار کیا گیا. اب اپر ہاؤس کے ایک اور ممبر اعظم سواتی کو گرفتار کر لیا گیا, لیکن صادق سنجرانی کے کان پہ جوں تک نہیں ریگی, وہ ٹس سے مس نہیں ہوئے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ خود اس ملک کے اشرافی اور طاقتوروں کا حصہ ہیں, تو اس لیے جو بھی ان کے بارے میں بات کرے گا وہ اس کو قرض چکانا پڑے گا. اب ذرا خبر ایک اور سن لیجیے. خان صاحب پنڈی کے اندر تھے, انہوں نے یونیورسٹی کے اندر وہاں خطاب کیا, اسٹوڈنٹس خود سننے آ گئے کلاسز چھوڑ کے. اب اس کے اوپر تکلیف ہے. وہاں پہ شیخ رشید نے تقریر کی اور کپتان کی موجودگی میں شیخ رشید کی تقریر آج سب سے زیادہ دلچسپ ہے, اور اب انتظار یہ کرنا چاہیے کہ ان کے اوپر کس وقت جو ہے وہ مقدمہ بنتا ہے. ان کا جس ملک میں چور, قاضی اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں, عمران خان اس ملک میں سرفروشی کی ضرورت ہے. اس کے بعد ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ایک بلکہ 36 منٹ پہ, ان کا پوری امید ہے اس اتوار کے بعد عمران خان لانگ مارچ کی کال دے گا. میں نے آج عمران خان کو جلسے میں کہا ہے کہ آر کرو یا پار, اب یا کبھی نہیں اور دیر نہ کرو. جب انصاف مر جاتا ہے تو انتقام جنم پاتا ہے. عارض شریف نے انصاف کو نیلام گھر میں سجا دیا ہے. حکومت نے اپنے کیسز ختم کرانے کے لیے اپنی سیاسی قبر کھو دی. آج شیخ رشید نے جو بات چیت کی ہے وہ بڑی دلچسپ ہے, وہ سننے والی ہے, کیونکہ شیخ رشید عام طور پہ ایسی چیزیں نہیں کہتے, وہ الفاظ استعمال نہیں کرتے. میں ذرا آپ کو شیخ رشید کا یہ کلپ سنانا چاہتا ہوں, ذرا وہ سن لیجئے. میں انصاف بکتا ہو, جس ملک میں انصاف کی نیلامی لگتی ہو, جس ملک میں قاضی, چور اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں, جس ملک میں آل شریف کو ڈکیتی, چوری, بدماشی کی اجازت ہو, عمران خان اس ملک میں سرفروشی کی ضرورت ہے. پنڈی تیار ہے, پنڈی تیار ہے, پنڈی تیار ہے. عمران خان آخری بات کہہ کے جا رہا ہوں, اس اتوار کو الیکشن ہے, اس کے بعد کال دو, قوم کال کا انتظار کر رہی ہے. چور, قاضی, چوکیدار, یہ دوبارہ سنانا چاہتا ہوں تاکہ کوئی شک و شبہ نہ رہ جائے. ملک میں انصاف بکتا ہو, جس ملک میں انصاف کی نیلامی لگتی ہو, جس ملک میں قاضی, چور, چوکیدار اکٹھے ہو جائیں. اب دیکھیں شیخ رشید کے خلاف کب کیا کارروائی ہوتی ہے, یہ بڑا دلچسپ ہوگا. لیکن آپ نے اس کے اوپر پریشان نہیں ہونا. اس کی پریشانی کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ آنے والے چند دنوں کے اندر ممکن ہے کہ اس ملک کے اندر توہین NRO, توہین ڈیل کے مقدمات بھی درج ہوں, تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن دوسری جانب ذرا اندازہ کریں کہ خان صاحب نے اتوار کو الیکشن لڑنا ہے اور 14 تاریخ کو کراچی میں ان کا جلسہ ہے, جہاں پہ وہ خود کینڈیڈیٹ ہیں یہاں پہ NA 239 کورنگی کے اندر. لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان کو خط لکھا ہے اور ان کی تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو خط لکھا ہے اور کہا جی ہمیں پتہ ہے آپ 14 اکتوبر کو شام 7 بجے پنجاب گراؤنڈ شاہ فیصل کالونی میں ایک جلسہ کر رہے ہیں. یعنی تحریک انصاف سے زیادہ, تحریک انصاف کے کارکنوں سے زیادہ خبر اب الیکشن کمیشن کو ہوتی ہے. ان کا جی آپ کو ہم وارن کرتے ہیں, یہاں پہ جلسہ کرنے سے گریز کریں, بصورت دیگر ان کے خلاف کارروائی ہوگی, کیونکہ یہ حدود کراچی میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کی ہیں. یعنی ایک شخص خود کینڈیڈیٹ ہے, وہ اپنے حلقے کی کیمپین جا کے نہ کرے, کیونکہ یہاں پہ بلدیاتی انتخابات ہونے ہیں, کوئی اور بہانہ نکالو, کوئی اور رکاوٹ کھڑی کرو. فی الحال آپ کے بس کی بات نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.